अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान के सूबे सरहद जो कि अब खैबर पख्तूनख्वा के नाम से जाना जाता है, उसके एक लाजवाल और तारीखी किरदार बाचा खान की ज़िंदगी के बारे में आज इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। आज की इस वीडियो में हम बाचा खान की ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे और ख़ास तौर पे जो उनकी सियासी ज़िंदगी रही है और जो उनकी सियासत रही है जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान एक साथ थे, उस वक्त बाचा खान की क्या कोशिशें थी और उनका जो सियासी असर रसूख है वो आज भी खैबर पख्तूनख्वा की सियासत पर हमें नज़र आता है। बाचा खान 6 फरवरी 1890 को बरतानवी हिंदुस्तान के वादी पेशावर में पैदा हुए। एक जागीरदार के बेटे बाचा खान ने इब्तदाई उम्र से ही समाजी इंसाफ बशमूल ज़मीनी इस्लाहात की वकालत की। वो एक सेक्युलर मुसलमान होने के नाते मजहबी तकसीम पर यकीन नहीं रखते थे। 1929 में उन्होंने पश्तूनों के हकूक़ और बरतानवी हुक्मरानी के ख़िलाफ़ ज़ोर देने के लिए अपनी बुनियादी खुदाई खिदमतगार या खुदा के बंदे तहरीक की बुनियाद रखी। उन्होंने ना सिर्फ बहुत से पैरोकारों को अपनी तरफ मुतवज्जा किया बल्कि जल्द ही बरतानवी हुक्काम की तवज्जो भी हासिल की, जिन्होंने तंजीम और उसके अरकान के खिलाफ क्रैकडाउन किया था। 1947 में ब्रिटिश इंडिया की तकसीम के बाद बाचा खान ने पाकिस्तान से वफादारी का अहद किया। खुद मुख्तार पश्तूनिस्तान के मुतालबे ने उन्हें मकामी हुकाम के साथ मुश्किलात में डाल दिया और उन्हें 1948 और 1956 के दरमियान कई बार गिरफ्तारी का सामना करना पड़ा। उनका इंतकाल 20 जनवरी 1988 में हुआ। अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद में उनके घर में सुपर्द खाक किया गया। तकरीब में शिरकत के लिए हज़ारों अफराद ने दरिया खैबर के ज़रिए पेशावर से जलालाबाद का सफ़र किया, जिसमें 2 बम धमाकों में 15 अफराद हलाक हुए। जो लोग बाचा खान को याद करते हैं वो पश्तून मुआशरे पर उनके असरात के बारे में बहुत आला अल्फाज में बात करते हैं। ये काबिल ज़िक्र है कि बाचा खान एक पुरअमन तब्दीली लाने में कामयाब रहे और पश्तून अवाम ने उनकी पैरवी की। उन्होंने खुद को अदम तशद्दुद का पाबंद बनाया। बाचा खान की सियासी मीरास पश्तूनों और जदीद जमहूरिया हिंद में एक अदम तशद्दुद की तहरीक के रहनुमा के तौर पर मशहूर हैं। ताहम पाकिस्तान के अंदर मुआशरे की अक्सरियत ने ऑल इंडिया कांग्रेस के साथ मुस्लिम लीग के साथ साथ तकसीम हिंद और जिना की मुखालफत पर उनके मौक़िफ़ पर सवाल उठाया। ख़ास तौर पर लोगों ने ये सवाल उठाया कि बाचा खान की हुब्बुल वतनी कहाँ है। खान अब्दुल गफ्फार खान, जो बाचा खान के नाम से मशहूर हैं, ने 20वीं सदी के शुरू में बरतानवी राज में अपने साथी पश्तूनों के हकूक़ की वकालत की। सरहदी इलाकों पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए जो आज शुमाल मगरबी पाकिस्तान का हिस्सा है, उसने तशद्दुद को तर्क किया और बरतानवी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज के पुरअमन ज़राए की वकालत की। मुस्लिम कारकुन के काम ने उन्हें फ्रंटियर गांधी का खिताब दिया, जो कि उनके हिंदू हमनसब और करीबी दोस्त महात्मा गांधी की तरफ इशारा है। लेकिन जब गांधी के अंग्रेज़ों के खिलाफ पुरअमन एहतजाज ने उन्हें अदम तशद्दुद के खिलाफ मज़म्मत के अलमबरदार के तौर पर आलमी शोहरत हासिल की, वहीं खित्ते से बाहर चंद लोगों ने शायद कभी पश्तो में बाचा खान या किंग ऑफ चीफ्स के बारे में सुना होगा। बाचा खान ने सारी ज़िंदगी अदम तशद्दुद, इत्तफ़ाक़ राय और अवाम की आज़ादी और फलाह बहबूद की जदोजहद और अहदाफ को हासिल करने के लिए पुरअमन ज़राए की वकालत की। बाचा खान एक सियासतदान थे, लेकिन उससे बढ़कर वो एक सोशल एक्टिविस्ट थे, जो पश्तून बच्चों के हाथों में राइफ़ल के बजाय स्कूल की किताबों से आरास्ता करने के लिए पुरअज़म थे। अजीम लोग अपने ज़माने और उम्र से सैकड़ों साल पहले ज़िंदा रहते हैं। अदम तशद्दुद के फ़लसफ़े के अलावा बाचा खान अपने ज़माने से बहुत आगे के थे। वो तालीम की कदर जानते थे और उन्होंने ज़मींदार तबके को ना सिर्फ लड़कों के लिए स्कूल खोलने के लिए राज़ी करना शुरू किया था, बल्कि वो मखलूत तालीम के स्कूलों में ख़वातीन की तालीम के प्रचारक भी थे। उन्होंने अपने बेटों की उसी गांव के स्कूलों में तालीम शुरू करवाई। बाचा खान ने पख्तून मुआशरे में तमाम समाजी तबकात की मज़म्मत की जो मुआशी और पेशेवराना बुनियादों पर बनाए गए थे। वो मुआशरे को मराती याफ्ता तबके और कम मराफियाता तबके में तकसीम करने के बजाय समाजी मसावात पर जोर देते थे। उनका बुनियादी जोर तबकाती मुआशरे पर था, जिससे समाजी मसावात के हवाले से बाचा खान की समाजी तहफ़्फ़ुज़ के सियासी फ़लसफ़े पर रोशनी डालता है। 1947 में बाचा खान और दीगर रहनुमाओं ने बरतानवी हुकाम को बाज़ाब्ता तौर पर बनू की करारदाद जारी की, जिसमें मुतालबा किया कि नस्ली पश्तूनों को पश्तूनिस्तान की एक आज़ाद रियासत का इंतखाब दिया जाए।
جو کہ برطانوی ہندوستان کے تمام پشتون علاقوں پر مشتمل ہو اور اسے شامل نہ کیا جائے، جس سے تقریباً تمام دیگر مسلم اکثریتی صوبے ریاست پاکستان کے اندر تھے، جن کی تشکیل اس وقت بھی جاری تھی۔ تاہم برطانوی حکومت نے اس قرارداد کے مطالبے کو ماننے سے کھلے عام انکار کر دیا۔ اس کے جواب میں خان اور ان کے بڑے بھائی عبدالجبار خان نے 1947 کے شمال مغرب سرحدی صوبے کے ریفرنڈم کا بائیکاٹ کیا، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ آیا اس صوبے کو ہندوستان یا پاکستان کے ساتھ ضم کیا جانا چاہیے، یہ کہتے ہوئے اس کے پاس پشتون اکثریتی صوبے کے لیے اختیارات نہیں تھے، آزاد ہو جائیں یا پڑوسی ملک افغانستان میں شامل ہو جائیں۔ 14 اگست 1947 کو برطانوی حکومت کی طرف سے تقسیم ہند کے عمل میں لانے کے بعد باچا خان نے پاکستان کی نو تخلیق شدہ قوم سے وفاداری کا عہد کیا اور اب پاکستان کے شمال مغرب سرحدی صوبے میں قیام پذیر رہے۔ انہیں 1948 اور 1956 کے درمیان پاکستانی حکومت نے اکثر گرفتار کیا تھا۔ 1956 میں انہیں 1 یونٹ پروگرام کی مخالفت کرنے پر گرفتار کر لیا گیا، جس کے تحت حکومت نے مشرقی پاکستان، جو کہ موجودہ بنگلہ دیش ہے، کے سیاسی ڈھانچے سے مطابقت رکھنے کے لیے مغربی پاکستان کے تمام صوبوں کو ایک اکائی میں ضم کرنے کے اپنے منصوبے کا اعلان کیا۔ باچا خان کو 1960 اور 1970 کی دہائیوں کے کچھ سالوں کے دوران جیل یا جلاوطنی کا سامنا کرنا پڑا۔ انہیں 1947 میں ہندوستانی حکومت کی طرف سے ہندوستان کے سب سے بڑی شہری اعزاز بھارت رتن سے بھی نوازا گیا۔ 1988 میں پشاور میں ان کی وفات پر ان کی وصیت کے بعد انہیں جلال آباد، افغانستان میں ان کے گھر میں دفن کیا گیا۔ ان کی جنازہ نماز میں دسیوں ہزار سوگواروں نے شرکت کی۔ پشاور سے درہ خیبر سے جلال آباد کی طرف مارچ کیا گیا۔ یہ 2 بم دھماکوں سے متاثر ہوا، جس میں 15 افراد ہلاک ہوئے۔ سوویت افغان جنگ کی وجہ سے اس وقت شدید لڑائی کے باوجود دونوں فریقوں نے یعنی کہ سوویت افغان حکومتی اتحاد اور افغان مجاہدین نے خان کی تدفین کی اجازت دینے کے لیے فوری جنگ بندی کا اعلان کیا تھا۔ اپنی تعلیم جاری رکھنے میں ناکامی کی وجہ سے باچا خان نے دوسروں کو تعلیم شروع کرنے میں مدد کرنے کی طرف رجوع کیا۔ دنیا کے بہت سے ایسے خطوں کی طرح روسی اثر رسوخ سے برطانوی راج کے لیے ایک بفر کے طور پر نو تشکیل شدہ شمالی مغربی سرحدی صوبے، جو کہ اب خیبر پختونخوا کا حصہ ہے، پاکستان کے اسٹریٹجک اہمیت اور اس کے باشندوں کے لیے بہت کم فائدہ مند تھی۔ برطانوی نوآبادیاتی حکمرانی کے مخالفت، تشدد اور انتقام کے ایک قدیم ثقافت نے باچا خان کو تعلیم کے ذریعے اپنے ساتھی مردوں عورتوں کی خدمت اور ترقی کے لیے آمادہ کیا۔ 20 سال کی عمر میں باچا خان نے عثمان زئی میں اپنا پہلا اسکول کھولا۔ یہ ایک فوری کامیابی تھی اور اسے جلد ہی ترقی پسند سوچ رکھنے والے مصلحین کے ایک بڑے حلقے میں مدعو کیا گیا، جبکہ انہیں بہت زیادہ مخالفت اور ذاتی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ باچا خان نے اپنے ساتھی پشتونوں کو منظم کرنے اور ان کے شعور کو بڑھانے کے لیے انتھک محنت کی۔ 1915 اور 1918 کے درمیان انہوں نے خیبر پختونخوا کے آباد اضلاع کے تمام حصوں میں 500 گاؤں کا دورہ کیا۔ اسی جنونی سرگرمی میں وہ باچا خان سربراہوں کا بادشاہ کے نام سے مشہور ہوا۔ ناظرین، باچا خان کی زندگی کے حوالے سے آپ نے ویڈیو دیکھی۔ باچا خان کی سیاسی زندگی کا جو اثر رسوخ ہے اور ان کی جو سیاست کا طرز عمل تھا، وہ آج بھی خیبر پختونخوا میں ہمیں نظر آتا ہے اور باچا خان کے لاکھوں چاہنے والے انہیں آج بھی دل سے یاد کرتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو آپ نے دیکھی، آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اپنی میزبان سائمہ آپ کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔